बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक्टिव आई में खुश आमदीद। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज हम आपको हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में बताने जा रहे हैं कि किस तरह यहूदियों का एक वक्त हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास आया, मुख्तलिफ सवालात किए और किस तरह आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उनके हर सवाल का जवाब देकर उन्हें लाजवाब कर दिया। ये वही अली हैं जो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शफ़क़त के साए में जवान हुए। आपके बारे में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि मैं इल्म का शहर हूँ और अली उसका दरवाज़ा। एक दफ़ा हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास यहूदियों की एक जमात आई और ये जमात इस सोच से आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास आई कि अगर हम किसी भी तरीके से हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को इल्मी बुनियाद पर शिकस्त दे दें तो फिर हमारा पलड़ा भारी हो जाएगा। और मंसूबा ये बनाया कि हम सवाल कुरान से नहीं करेंगे, क्योंकि कुरान तो आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बहुत अच्छे तरीके से जानते थे। हम सवाल तुरैत से करेंगे, फिर पता चलेगा कि अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कितने इल्म वाले हैं। ये वफ्द हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बारगाह में पहुंचा और कहा कि ए अली, हमने आपके इल्म के बारे में बहुत सुना है। आपने फरमाया, तो क्या तुम इसकी तस्दीक करने आए हो? उन्होंने कहा कि हम चंद सवालात करना चाहते हैं और सवालात तुरैत से करेंगे, और अगर आपने सबके सामने हमारे सवालात के जवाब दे दिए तो हम आपको बाबे इल्म मान लेंगे। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मुस्कुराए और फरमाया, मंजूर है, जहाँ से चाहो सवाल कर लो। और फरमाया कि अगर मैं तुम्हारे सवालात के जवाब देने में कामयाब हो गया तो क्या इस्लाम कबूल कर लोगे? तो वो कहने लगे कि जी बिल्कुल कबूल कर लेंगे। अब मजमा लग गया। फतह खैबर भी मौजूद हैं और यहूदियों का गिरोह भी। यहूदियों ने सवालात किए। पहला सवाल ये किया, ए अली बताइए वो कौन सी चीज़ है जो खुदा के लिए नहीं? ये सुनकर सारा मजमा सोच में पड़ गया। हर चीज़ ही खुदा के लिए है, हर चीज़ पर मेरे पाक रब का इख्तियार है। और हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने यहूद की आंखों में आंखें डालकर फरमाया कि वो चीज़ जो खुदा के लिए नहीं है वो शिर्क है। मेरा रब हर छोटे बड़े शिर्क से पाक है, वो वहदा ला शरीक है। फिर दूसरा सवाल पूछा गया कि अली ये बताइए कि वो कौन सी जगह है जहाँ खुदा है? आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि खुदा तो हर जगह है। तो यहूदियों ने कहा कि इस बात का जवाब आप हमारी किताब से दीजिए। तो फरमाया कि अपनी किताब के फलां सफ़े पर देखो, क्या ये नहीं लिखा कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास एक फरिश्ता आया, आपने पूछा कहाँ से आए हो, तो उसने कहा 7वें अर्श से आपके पास हाजिर हुआ हूँ। इतने में दूसरा फरिश्ता आया, उसने कहा मैं ज़मीन के 7वें तबक से आपके पास आया हूँ। मूसा अलैहिस्सलाम ने पहले फरिश्ते से पूछा 7वें आसमान पर तुम्हारे करीब कौन था? उसने जवाब दिया मेरे करीब मेरा रब था। तो फिर दूसरे फरिश्ते से पूछा कि ज़मीन के 7वें तबक में तुम्हारे करीब कौन था? तो उसने भी जवाब दिया मेरे करीब मेरा खुदा था। तो साबित हुआ कि आसमान की बुलंदियों से लेकर ज़मीन की पस्तियों तक खुदावंद ताला हर जगह मौजूद है। तीसरा सवाल ये था कि वो कौन सी चीज़ है जो रब के करीब नहीं है? तो हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला ने फरमाया कि जुल्म जो तमाम बुराइयों की जड़ है वो मेरे रब से करीब नहीं है। जुल्म वो चीज़ है जो मेरे रब से बहुत दूर है, इसलिए वो हकदार को उसका हक ज़रूर देता है। जब यहूद को पै दर पै शिकस्त होने लगी तो उन्होंने मंसूबा बदलते हुए अब वो इल्मी के बजाय तारीखी सवालात की तरफ अपना रुख मोड़ने लगे और बड़े तकब्बुर से पूछने लगे कि वो चश्मा बताइए जो ज़मीन पर पहली मर्तबा जारी हुआ। शेर खुदा ने फरमाया पहले ये बताओ कि तुम्हारे दिल में क्या चल रहा है? सच बताओ तुम्हारे दिल में यही है कि वो चश्मा बैतुल मुक़द्दस की एक चट्टान के नीचे है? तो वो हैरान होकर बोला हाँ। तो आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि आज अपनी इस्लाह भी कर लो कि पहला चश्मा वो नहीं जिसके बारे में तुम जानते हो, बल्कि पहला चश्मा वो है जिसे हज़रत खिज़र ने पानी पिया, और यही वो चश्मा है जिससे आबे हयात जारी है। फिर एक तरीकी सवाल पूछा कि ए अली वो पहला पत्थर कौन सा है जो आसमान से उतारा गया? तो फतह खैबर ने फरमाया कि यकीनन तुम्हारे मुताबिक वो पत्थर होगा जो बैतुल मुक़द्दस में नस्ब है, लेकिन तुम क्यों भूल जाते हो कि खाना काबा तो बैतुल मुक़द्दस से बहुत कदीम है।
اور حجر اسود اسی وقت نازل کر کے نصب کیا گیا تھا، اسی لیے حجر اسود پہلا پتھر ہے۔ اب ساتھ ساتھ اصلاح بھی ہو رہی ہے۔ پھر سوال ہوا کہ وہ کون سی چیز ہے جو مسلسل کم یا زیادہ ہوتی رہتی ہے؟ تو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ کوئی دن اگلے دن کے برابر نہیں ہوتا، اسی طرح گزشتہ رات اگلی رات سے چھوٹی بڑی ہوتی ہے۔ پھر اگلا سوال پوچھا گیا کہ کائنات میں کوئی ایسی چیز بھی ہے جو زندہ بھی ہے اور سانس بھی نہیں لے رہی؟ تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ کتاب میں لکھا ہے کہ صبح جب نکلتی ہے تو سانس لیتی ہے، اور صبح نہ تو روح رکھتی ہے اور نہ ہی جاندار ہے۔ اگلا سوال پوچھا گیا کہ وہ کون سی جگہ ہے کہ جس پر ایک بار تو سورج کی کرن پڑی لیکن دوبارہ وہاں کبھی روشنی کی کوئی کرن نہ پڑی؟ تو جواب دیا گیا کہ ہاں، یہ سمندر کا وہ مقام ہے جہاں سے موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم گزری تھی، تو سمندر اللہ کی طرف سے 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا تھا، تو اس وقت سورج کی کرنیں وہاں پہنچی تھیں، اس کے بعد کبھی نہیں پہنچی۔ پھر سوال ہوا کہ وہ کون سی 2 چیزیں ہیں جو ہمیشہ غائب رہتی ہیں، اور وہ کون سی 2 چیزیں ہیں جو ہمیشہ حاضر رہتی ہیں؟ فرمایا کہ آسمان اور زمین کی طرف دیکھو، وہ ہمیشہ حاضر رہتے ہیں، اور موت اور زندگی کو ڈھونڈو، ان کے بارے میں تمہیں نہیں پتا وہ کہاں ہیں اور کب آ جاتی ہیں۔ اگلا سوال ہوا کہ وہ کون سی چیز ہے جس کا خالق اللہ ہے لیکن اللہ اس کے بارے میں سوال کرتا ہے؟ تو جواب دیا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی عصا کا خالق خود اللہ تھا، اور اس کے بارے میں حضرت موسیٰ سے سوال کرنے والا بھی اللہ ہی تھا۔ اگلا سوال پوچھا کہ کیا کسی بے جان چیز نے بھی کبھی طواف کعبہ کیا ہے؟ تو فرمایا ہاں، حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی بیت اللہ کے پاس سے گزری تھی تو اس نے بیت اللہ کے 7 چکر لگائے تھے۔ پھر سوال کیا کہ وہ کون سا ایک ہے جس کا دوسرا نہیں؟ فرمایا اللہ ایک ہے، اس کا دوسرا نہیں۔ پھر پوچھا وہ کون سے 2 ہیں جن کا تیسرا نہیں؟ فرمایا دن اور رات۔ پوچھا وہ کون سے 3 ہیں جن کا چوتھا نہیں؟ فرمایا لوح، قلم اور کرسی۔ پوچھا وہ کون سے 4 ہیں جن کا 5واں نہیں؟ فرمایا تورات، زبور، انجیل اور قرآن پاک 4 ہیں، ان کا 5واں کوئی نہیں۔ پوچھا وہ کون سے 5 ہیں جن کا 6واں نہیں؟ فرمایا نمازیں 5 ہیں۔ پوچھا وہ 6 بتائیے جن کا 7واں نہیں؟ کہا زمین و آسمان 6 دن میں پیدا ہوئے، ان کا 7واں نہیں۔ پوچھا وہ 7 بتائیں جن کا 8واں نہیں؟ فرمایا 7 آسمان۔ پوچھا وہ 8 بتائیں جن کا 9واں نہیں؟ فرمایا عرش کو 8 فرشتوں نے اٹھایا ہوا ہے۔ پوچھا 9واں بتائیں جس کا 10واں نہیں؟ فرمایا ہے صالح کی قوم میں 9 بڑے کافر سردار تھے، ان کا 10واں نہیں۔ پوچھا 10 بتائیے جس کا 11واں نہیں؟ فرمایا حج کے موقع پر قربانی نہ ہو تو 7 روزے حرم میں اور 3 روزے گھر میں رکھنے کا حکم ہے۔ پوچھا وہ 12واں بتائیں کہ جن کا 13واں نہیں؟ فرمایا سال کے 12 مہینے۔ پوچھا وہ 13واں بتائیں جس کا 14واں نہیں؟ فرمایا ہے یوسف علیہ السلام نے خواب میں 11 ستارے اور 1 سورج اور 1 چاند دیکھا۔ وہ پوچھتا رہا، شیر خدا جواب دیتے رہے۔ پھر ایک یہودی مجمع سے اٹھا اور پوچھا کہ حضرت، دنیا میں ہر آدمی سوچ کر جواب دیتا ہے، آپ تو ایسے جواب دے رہے ہیں جیسے سارے جوابات آپ کو ازبر ہوں۔ اس پر حضرت علی نے اس سے سوال پوچھا کہ تیرے ہاتھ میں انگلیاں کتنی ہیں؟ جواب دیا 5۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ تو نے بھی تو فوراً جواب دے دیا۔ تو اس نے فرمایا مجھے معلوم ہے کہ میرے ہاتھ میں 5 انگلیاں ہیں۔ تو جواب دیا مجھے بھی یہ سارے علم ایسے ازبر ہیں جیسے تجھے معلوم ہے کہ تیرے ہاتھ میں 5 انگلیاں ہیں۔ پھر یہودی کی طرف سے آخری 2 سوالات ہوئے کہ آسمان اور جنت کا کفل کیا ہے؟ آپ نے جواب دیا شرک، اس سے اس کے دروازے بند ہو جاتے ہیں۔ تو پوچھا کہ پھر بتائیے کہ اس تالے کی چابی کیا ہے؟ تو جواب دیا کہ میرے مصطفیٰ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا عشق اس کی چابی ہے۔ اور ساتھ ہی کلمہ پڑھا، اور کلمہ سنتے ہی یہودیوں نے بھی بے اختیار کلمہ پڑھا اور سب کے سب دار اسلام میں داخل ہو گئے۔ یہ تھے فاتح خیبر شیر خدا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اللہ ہمیں بھی خلفائے راشدین اور صحابہ اکرام کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اب آپ کے ساتھ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں۔ اگلی ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے
اللہ حافظ.